जितने वो तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं और वो कहते हैं कि हम इसको नहीं छोड़ेंगे, उनके ऊपर और ज्यादा हर किस्म का जुल्म भी किया जाता है, तशद्दुद भी किया जाता है। मैंने वीडियोस देखी हैं एजाज चौधरी की, डॉक्टर यास्मीन राशिद, शहरयार अफरीदी, उमर चीमा, मियां महमूद रशीद, ये जब निकलते हैं अदालत के लिए, जब इनको लेके जाते हैं, तो क्योंकि वो स्टेटमेंट देते हैं कि हम खड़े हैं पार्टी के साथ, उनके ऊपर कईयों पे तशद्दुद किया गया, एजाज चौधरी पे किया गया, मियां महमूद रशीद पे किया गया। अब ये टिकट होल्डर्स के पीछे पड़े हुए हैं कि किसी तरह उनको पीटीआई से दूर करें, और कई कर चुके हैं। जो लोग छुपे हुए हैं, जिनको फिर उनके घरों पे अटैक होता है और घर तोड़े जाते हैं। दरेशक्स पूरी फैमिली है पॉलिटिकल, उनके इन्होंने जो उनका फार्म हाउस है वो तोड़ दिया, और हमारे उमर यूब के घर में घुस गए। वो अभी आतिफ खान हमारे उसका इस्लामाबाद में घर है, वहां घुस गए, उधर ढूंढ रहे हैं। वो सारे जो छुपे हुए हैं, नौकरों को ले जाते हैं उठा के, और फिर रिश्तेदारों के पास पहुंच जाते हैं, ख्वातीन का धमकी देते हैं कि हम आपकी औरतों को उठा लेंगे। यानी इस लेवल पे पहुंच चुके हैं कि कभी भी कोई तस्वर नहीं कर सकता था कि पाकिस्तान की सियासत में हम इतना गिर जाएंगे कि ये कहा जाएगा कि अच्छा, हम तुम्हारी औरतों को, तुम्हारी बच्चियों को, हम उनको नहीं छोड़ेंगे। ये उस एक लेवल तक पहुंच चुके हैं, और औरतों को पकड़ के उन्होंने जेलों में डाला। राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई कि जी कि हम खुद ही कुछ ड्रामा करने लगे हैं रेप का। ये डरे हुए हैं औरतों को निकालते हुए। इनको पता है कि कोई औरत किसी किस्म के इंतशार में मुलव्वस नहीं थी, किसी जलाने में, जो हुआ आर्सन, जो घर जलाए गए हैं, जो 3-4, इनको पता है कोई औरत उसमें नहीं थी। बल्कि इनको पता है कि अक्सरियत स्वायद थोड़े से ज्यादा 100 होंगे, 150 लोग होंगे। इनको पता है बाकी कोई पुरअमन एहतजाज कर रहे थे। मुझे पता है कि जजेस को भी फोन कॉल्स आ रही है, नामालूम फोन कॉल कि हम ये कर देंगे, तुम्हारी ये फाइल है, हम तुम्हें ये कर देंगे, तुम्हारे बच्चों के पे पहुंच जाते हैं। अक्सरियत पुलिस बिल्कुल खुश नहीं है जो उनसे करवाया जा रहा है। जो पुलिस की अक्सरियत है वो समझते हैं कि बहुत बड़ा ये जुल्म किया जा रहा है। अंदर गुल्लू बट इन्होंने घुसाए हुए हैं, और पीछे से नामालूम अफराद का प्रेशर आता है। हमारे टिकट होल्डर्स पंजाब में देख लें कितने लोग छोड़ के गए। यानी इस तरह का जुल्म जो कभी हुआ नहीं है, क्यों नहीं छोड़ के जा रहे हैं लोग? उसकी 2 वजह। एक, इस बारी टिकट्स मैंने खुद दिए हैं, ज्यादातर इंटरव्यू किए हैं। मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि नजरियाती लोगों को टिकट्स दिए जाए, और इस बारी ज्यादातर जो लोग हैं जिनको टिकट्स मिले हैं, पंजाब की मैं बात कर रहा हूँ, वो नजरिए पे खड़े हैं। लेकिन दूसरा एक और भी फैक्टर है। मैंने एक का मुझे मैसेज आया कि मेरे ऊपर बहुत प्रेशर है, उन्होंने मेरी बिजनेस बंद कर दी हैं, उन्होंने अब फैमिली के ऊपर आ गए हैं, पता है जी आपकी बेटी की ये उधर शादी हुई है, उसके ऊपर उसको भी तंग करने पे आ गए, तो जी मेरे पे बहुत प्रेशर है। तो मैंने कहा फिर छोड़ दो। मैंने कहा यानी तुम्हारी अगर बर्दाश्त से बाहर है तो छोड़ दो। वो कहता है जी अगर मैंने छोड़ा, मुझे सारा जो मेरा इलाका है, उन्होंने कहा अगर तुमने पीटीआई को छोड़ा तुम्हें वोट ही नहीं देंगे। सो ये अब समझने वाली बात है कि लोगों को ये एहसास हो गया है कि इस बार जिसने छोड़ा उसकी पॉलिटिक्स खत्म, और जो छोड़ के गए हैं उनमें से कई लोगों को तो हमने टिकट से नहीं दिए थे, तो उनको तो वैसे ही यानी छोड़ना हो तो ड्रामे किए हैं, और कई जो छोड़े हैं उनको हमने टिकट से नहीं देने थे। आप कह रहे हैं कि इमरान खान को हमने कांटा डाल दिया है, तो उसके बाद जाना किधर है हमने? यानी कोई रोड मैप तो होगा ना। तो मैं रोड मैप अभी तक जो समझ रहा हूं वो ये है कि एक किंग्स पार्टी तैयार कर रहे हैं कि ये जो तहरीक इंसाफ के जो भी लोग निकलेंगे उनको उस पार्टी में डाल देंगे, और फिर ये सीटें बढ़ जाएंगी। क्या इस तरह की कोलिशन पाकिस्तान को इस मुश्किल वक्त से निकाल सकती है? मैं जब से गवर्नमेंट से निकला हूं, मैं एक बात कह रहा हूं कि जब तक हमारे मुल्क में एक मजबूत गवर्नमेंट, और मजबूत गवर्नमेंट क्या होती है, ये नहीं कि एस्टैब्लिशमेंट उसके पीछे खड़ी है, ये मजबूत गवर्नमेंट नहीं होती। मजबूत गवर्नमेंट वो होती है जिसके पीछे आवाम खड़ी होती है, जो आवाम जिसके ऊपर इत्तेमाद करती है। ये लोगों को इकट्ठा करके और एस्टैब्लिशमेंट पीछे खड़ी हो जाए
اور کسی کا خیال ہے کہ جو آج پاکستان کو مسئلے مسائل آ گئے ہم اس میں سے نکل جائیں گے، کوئی اس خوش فہمی میں نہ رہے۔ عمران خان نے کبھی کسی جوڈیشری کے اندر انٹرفیئر نہیں کیا، نیب کو اس نے نہیں کہا کہ فلانے آدمی کے اوپر کاروائی کرو، کسی ایف آئی اے کو۔ میرا جو میں نے ثناء اللہ ہے وہ آئی جی، میرے خیال میں ابھی پتہ نہیں کدھر پوسٹڈ ہیں، آئی جی تھے، ایک دفعہ کہو کہ میں نے کبھی کسی کے خلاف انتقامی کاروائی کا کہا ہے۔ ہمارے سارے 95% کیسز پرانے تھے۔ آپ میرے سے این آر او مانگ رہے تھے، آپ میرے سے یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے چوری کیا، ہم کوئی خاص مخلوق ہے الگ، ہمیں معاف کر دیں۔ ہم نے صرف ہمارے دور میں شہباز شریف کے کیس بنا تھا، مقصود چپڑاسی والا 16 ارب اور 8 ارب جو اس نے منی لانڈرنگ کی تھی کہ باہر سے پاپڑ والا اور ان کے نام پہ اور چینی والا کے نام پہ انہوں نے فراڈنٹ پیسے بلوائے تھے۔ اس کے علاوہ ہمارے کوئی کیس نہیں تھے، ہم آن گوئنگ کیسز تھے، اور ہم نے کبھی کسی سے ظلم نہیں کیا، ہم نے کبھی عورتوں کو نہیں اٹھایا، ہم نے کبھی گھروں کے اندر نہیں گھس کے دروازے توڑ کے اور ساری گھر تباہ کیا، ہم نے کبھی لوگوں کو، کارکنوں کو اس طرح کے جیلوں میں نہیں ڈالا، کسی پر تشدد نہیں کیا۔ پوچھیں کسی سے، ایک آدمی بتایا کہ ہم نے تشدد کیا۔ مریم نے جا کے اٹیک کر دیا نیب آفس کو، پتھر مارے انہوں نے، بتائیں کتنے لوگوں کو اپنے اینٹی ٹیررزم کوڈ پہ پکڑا، یہ کیا کیا؟ کیا مریم کے اوپر کوئی کیس ہوئے؟ سارے اسٹیٹ کے ادارے لگے ہوئے ہیں اس پارٹی کو ختم کرنے کے لیے، لیکن پارٹی ایسے ختم نہیں ہوتی، کیونکہ پارٹی لوگوں کے دلوں میں چلی جاتی ہے۔ اگر کسی کو سب سے زیادہ خطرہ ہے وہ مجھے خطرہ، جان کو تو میری خطرہ ہے۔ انہوں نے یہ کیا، 2 میرے اوپر اٹیک، قتل کرنے کے واردات ہو چکی ہیں، مجھے پوری طرح پتا ہے کہ ایک دفعہ یہ اور کریں گے، کیونکہ ان کو ڈر یہ ہے کہ جیل میں بھی عمران خان بڑا مشکل رہے گا ان کے لیے، تو ایک اور حملہ ہوگا، میں تیار ہوں۔ انہوں نے میری جو کرنل عاصم میری سیکیورٹی کے ہیڈ تھے اس کو اغوا کر لیا، جو گاڑیاں تھی میری سیکیورٹی کی وہ گاڑیوں کو انہوں نے اندر امپاؤنڈ کر دیا، اور ان سے پوچھے عدالت تو کہتی جو ہمیں پتہ ہی نہیں۔ ہر روز وہ جی عمران خان غدار ہے، وہ کھڑے ہو کے لوگ کہتے ہیں، کیا میں ذلیل ہو جاؤں گا؟ لوگ 50 سال سے مجھے جانتے ہیں، کیا وہ مانیں گے کہ عمران خان غدار ہے؟ کیونکہ ذلت اللہ نے انسان کے ہاتھ میں نہیں رکھی۔ آپ سب کو اس پہ اعتماد ہونا چاہیے، اپنے اعمال سے انسان اپنے آپ کو ذلیل کرتا ہے۔ اللہ کبھی اس آدمی کو ذلیل نہیں ہونے دیتا جس کو دوسرا آدمی بدنیتی سے دوسرے انسان ذلیل کرے، یہ دنیا کی تاریخ ہے، نہیں تو ہر طاقتور آدمی عزت دار ہوتا اور ہر بیچارہ کمزور ذلیل ہوتا۔ اور تیسری چیز رزق، مجھے یہ اعتماد ہے کہ میرا جو ہے جو بھی ہے وہ اللہ نے دینا، محنت میں کروں گا، محنت میں پوری کرتا ہوں، لیکن رزق اللہ دیتا ہے۔ تو یہ جو گھر توڑ رہے ہیں لوگوں کے، ڈرا رہے ہیں، دھمکا رہے ہیں، اس کا مقصد ہے کیا؟ کہ لوگوں کی رزق کے اوپر جا رہے ہیں نا، لیکن اللہ نے تو کہا وہ یہ میرے ہاتھ میں ہے۔ تو یہ جب آپ کو ان 3 چیزوں کے اوپر ایمان ہو جائے گا کہ قرآن میں واضح لکھا ہوا ہے، یہ آپ کو آزاد کر دیں گے خوف سے۔ یہ جو خوف کے ذریعے غلام بنایا جاتا ہے، اللہ نے یہ 3 چیز اپنے ہاتھ میں اس لیے رکھی ہیں کہ انسان کی غلامی نہ کرے۔ مشکل وقت ہے، آزادی کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں، ہم سب، میں تیار ہوں قربانی کے لیے، میں اپنی سب سے بڑی تو جان کی قربانی ہے نا، میں اس کے لیے تیار ہوں، لیکن میں کبھی کسی صورت ان کی غلامی قبول نہیں کروں گا۔ اور میں چاہتا ہوں میری قوم، آپ بھی تیار ہو جائے۔ 20-15 ہزار لوگوں کو جیل میں ڈالا ہے نا، ہم 23 کروڑ لوگ ہیں، کیا 15 ہزار کو سامنے رکھتے ہوئے 23 کروڑ لوگوں کو غلام بناتے ہیں انہوں نے؟ تو آپ نے کسی صورت یاد رکھیں، یہ اب 2 رائے ہیں۔ ہم نے اگر اپنے اس وقت اس خوف کے سامنے جھک گئے، جو یہ کوشش کر رہے ہیں، یاد رکھیں آپ کی آنے والی نسلیں آپ کو معاف نہیں کریں گی۔